बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आप देख रहे हैं कि मुल्क में सैलाब के मुतासरीन के दुख भी अरूज पे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमारी सैलाबी सियासत भी अरूज पे है। फ़िलहाल तो अगर देखें, हुकूमत तूफ़ानी दौरे कर रही है, हुकूमत भी दौरे कर रही है, फिर हुकूमत के इत्तेहादी भी दौरे कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे मौलाना फजल रहमान की टीम भी मैदान में है। लेकिन इस वक्त जो सबसे ज़्यादा काम करते दिखाई दे रहे हैं वो है अल खिदमत फाउंडेशन वाले, और उसका इतराफ़ इंटरनेशनल भी किया जा रहा है। लेकिन नाजरीन, मैं आपके साथ एक बड़ी खबर जो है वो शेयर करूंगा कि इत्तेहादियों के आपस में जो सींग फंसे हुए हैं, लेकिन वो मैं बाद में बताता हूं। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल आपके सामने है कि शहबाज शरीफ के भी तूफ़ानी दौरे आपके सामने हैं, और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ तो जहाँ पे जाते हैं, चले किसी को खैमा, किसी को नान रोटी वगैरह जो है वो किसी को पकड़ा आते हैं, लेकिन मोहतरमा मरीम नवाज जहाँ जाती हैं वो तिफल तसल्ली के अलावा कुछ नहीं कर पाते। और उनका ये कहना है कि मुझे मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि आप सिर्फ हौसला देने जाएं। अब देखना यह है कि वो कितना हौसला दे के आती हैं या कितना लोग हौसला पकड़ते हैं। आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा कि ख़वातीन ने बड़ा ज़ोरदार एहतजाज किया है कि हमसे आके हाथ मिलाया या सर पे हाथ फेरा और चली गई हैं, हमारे दुख बहुत ज़्यादा हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो इमरान खान साहब जो हैं वो भी बड़े फंड इकट्ठे कर रहे हैं। उन्होंने भी 5 घंटे में 5 अरब रुपया इकट्ठा करने का दावा किया है। लेकिन ये सारी चीज़ें जब तक आवाम तक नहीं पहुंचेंगी, ख़ास तौर पे जो मुतासरा लोग हैं उन तक नहीं पहुंचेंगी, उस वक्त तक इसके असरात नज़र नहीं आएंगे। और नाज़रीन, अगर आप देखें तो ज़्यादा तबाही जो है वो सरकारी अमलाक की तबाही हुई है, चूँकि सरकारी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ज़्यादा तबाह हुआ है, चूँकि सड़कें बड़े पैमाने पे तबाह हुई हैं। और स्वात और कलाम में अगर आप देखें, वहाँ पे आम आदमी भी बहुत ज़्यादा मुतासर हुए, लेकिन जो दरिया के रास्ते में इंक्रोचमेंट थी, दरियाओं ने अपने कब्जे वापस लिए हैं। इसमें कोई शक नहीं है। हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि दरिया अपना कब्जा ज़रूर वापस लेता है। तो कलाम में दरिया के किनारे जो बड़े बड़े महल्लात और उसके अलावा जो होटल बनाए गए थे, तो दरियाओं ने अपने कब्जे वापस लिए हैं, क्योंकि नेचर के खिलाफ जब भी आप जाएंगे तो कुदरत फिर अपना काम दिखाएगी। अलबत्ता मैं आपको ये बता रहा था कि हमारी सैलाबी सियासत जो है वो भी अरूज पे है। इस वक्त सैलाबी सियासत को सामने रखते हुए हुकूमत ने यह फैसला किया था, चूंकि मुल्क में टमाटर, प्याज, आलू की कीमतें जो है वो इस वक्त आसमान से बातें कर रही हैं। और कहा जा रहा है कि जिन इलाकों से ये प्याज, टमाटर और आलू आते थे वो सारे के सारे सैलाबज़दा हैं और ये फसलें जो है तबाह हो गई हैं। लिहाजा पड़ोसी मुल्क इंडिया से जो है ये चीज़ें मंगवाई जाएं। और इस हवाले से जो पहला सींग आपस में इत्तेहादियों का फंसा है, हुकूमत ने यह फैसला किया था कि साबिक चेयरमैन नैब जो है चौधरी कमरुज़्ज़मा, उनको तजारती सफीर बना के वहाँ पे भेज दिया जाए और वो इंडिया के साथ आलू, टमाटर, प्याज की जो है वो अच्छी तजारत करें और वहाँ से ज़्यादा आलू और टमाटर मंगवाए जाएं, ताकि आवाम की जो है ज़रूरत पूरी हो सके। वैसे तो वफाकी दारुल हुकूमत और सेंट्रल पंजाब में तो काफ़ी चीज़ें ये दस्तयाब हैं, लेकिन जो मुतासरा इलाके हैं सिंध के, जनूबी पंजाब के और फिर खैबर पख्तूनख्वा के, वहाँ पे खाने पीने की अशिया में बड़ी कमी है। लेकिन हुकूमत की इस तजवीज़ को बिलावल भुट्टो की तरफ से रद्द कर दिया गया। उन्होंने कहा कि वो ये ऐसा कभी नहीं करेंगे, चूँकि हिंदुस्तान के साथ हमारे मामला पहले से काफ़ी ख़राब हैं और हिंदुस्तान ने कोई मौका नहीं जाने दिया। और इसके अलावा हिंदुस्तान में मुसलमानों का जीना हराम किया हुआ है, और जो हम पे आफत आई है हम खुद इस पे कोशिश करेंगे कि अल्लाह पाक की मदद से हम इस मसले से निकल आए, लेकिन हमें वहां पे अपना तजारती सफीर भिजवाने की जरूरत नहीं है। तो एक सीन तो ये फंसा हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो साहब और उनकी पार्टी ने दावा किया है कि बैरून मुल्क से उन्होंने 1 खरब और 30 अरब की जो इमदाद ली है। तो नून लीग जो है वो ये कह रही है कि वो 1 खरब और 30 अरब की इमदाद बिलावल भुट्टो के नाम पे नहीं आई, वो हुकूमत पाकिस्तान के नाम पे आई है। लेकिन पीपल्स पार्टी इसको कैश करवाना चाह रही है, और इमरान खान के मुकाबले में भी और नून लीग के मुकाबले में भी। और दूसरी तरफ जो बिलावल भुट्टो हैं वो नून लीग की लाइन लेने से इनकारी हैं, और मुसलसल सिंध से ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये बिलावल भुट्टो की क़यादत का करिश्मा है, जो उनके बैरून मुल्क दौरे थे या उन्होंने बैरून मुल्क टेलीफोन किए बतौर वजीर खारजा के, तो 1 खरब और 30 अरब जो ये इमदाद आई है ये सिर्फ बिलावल ही ला सकते थे। जबकि नून लीग के कारकुनों को कहना है कि अगर वजीर खारजा मोहतरमा मरीम नवाज होती तो इतने पैसे तो सिर्फ कतरी हुकूमत ही दे देती, क्योंकि कतर के साथ शरीफ फैमिली के तल्लुकात आपको पता ही है बहुत अच्छे हैं। वहाँ से कतरी खत भी आ जाता है और कतर वाले कई जिम्मेदारियाँ लेने पर तैयार हो जाते हैं। लेकिन बदकिस्मती या खुशकिस्मती ये है
کہ اس وقت ہمارے وزیر خارجہ جو ہیں وہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی وہ پیسے لے کے آئے ہیں یہ ان کی ذاتی کاوش ہے۔ ایک طرف وہ عمران کو اپنی اس امداد سے ڈرا رہے ہیں کہ یہ میری شخصیت کا کرشمہ ہے، اور دوسری طرف وہ نون لیگ کو بھی ڈرا رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان کو بھی ڈرا رہے ہیں، بلکہ مولانا فضل الرحمان کو تو تھوڑا سا وہ لالچ دے رہے ہیں کہ دیکھ لیں کہ ہمارے اندر اب بھی اتنی طاقت ہے کہ باہر سے ہم روپوں کا ڈھیر لگا سکتے ہیں، اور چونکہ مولانا فضل الرحمان کے حلقے میں بھی کافی سیلاب زدگان ہے، لہٰذا پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو نوٹ دکھا کے ان کا موڈ بنائے رکھیں کہ وہ ان کے ساتھ ہی رہیں۔ تو ناظرین، یہ سیلابی سیاست چونکہ پاکستان میں جب بھی کوئی زلزلہ آئے یا سیلاب آئے تو یہ ہمارے ملک میں اس کے ساتھ آفت کے ساتھ سیاست بھی پھر عروج پہ پہنچ جاتی ہے، چونکہ سیاستدانوں نے اس میں اپنا کمال دکھانا ہوتا ہے، اپنے اپنے حلقے کو نوازنا ہوتا ہے۔ اور ماضی میں تو ایسا بھی ہوا ہے کہ جب زلزلہ آیا تھا کچھ ہمارے وزراء ایسے تھے کہ ان کے علاقے متاثر ہی نہیں تھے، لیکن زلزلہ زدگان کے لیے جو امداد آئی تھی وہ ساری کی ساری انہوں نے اپنے حلقے میں بانٹ دی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے وہ کچھ عرصے بعد پتہ چلے گا کہ کس وزیر نے کیا واردات کی ہے، کس ایم این اے نے کیا واردات کی ہے، چونکہ پی ٹی آئی تو اس وقت اسمبلی کے اندر بیٹھی ہوئی نہیں، اسمبلی کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے۔ اب کچھ عرصے کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ حکومت میں شامل اتحادیوں نے کیا واردات کی ہے، جو 1 ارب اور 30 ارب کی بیرون ملک امداد کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی جناب میاں شہباز شریف جو ہیں انہوں نے بھی ذاتی طور پہ کافی پیسے جو ہے وہ باہر سے سیلاب متاثرین کے لیے منگوائے ہیں، اور کچھ تو کئی حکومتوں نے از خود جو ہیں وہ اپنی سوچ کے مطابق پاکستان کی مشکلات کو دیکھتے ہوئے یہ پیسے دیے ہیں۔ لہٰذا اس وقت حکومت اور ان کے جو اتحادی ہیں ان دو نقطوں پہ ان کے آپس میں سینگ پھنسے ہوئے ہیں، ایک تو تجارتی سفیر کو مقرر کرنے کے حوالے سے، اور دوسرا کہ بیرون ملک سے جو امداد آ رہی ہے وہ کون منگوا رہا ہے، کس کے زور پہ آ رہی ہے، کس کی شخصیت کا کرشمہ ہے۔ یہ حکومت کے آپس کے مسائل ہیں۔ لیکن ناظرین، اسلام آباد میں پھیلی ہوئی کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ ستمبر میں بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ نون لیگ کا حلقہ اب آپ دیکھیں تو وہ کہتے ہیں جی ستمبر میں بس عمران خان کا چیپٹر کلوز ہو جائے گا، اس کو نااہل قرار دے دیا جائے گا۔ آج ان کی سماعت بھی تھی، لیکن دوسری طرف یہ بھی خبریں ہیں کہ عمران خان بالآخر الیکشن اناؤنس کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے اور الیکشن کا بگل بیٹھ جائے گا، اور پھر یہ الیکشن جو ہے وہ دسمبر کے قریب جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ ستمبر واقعی حکومت کے لیے ستمگر ہوتا ہے یا عمران خان کے لیے ستمگر ہوتا ہے۔ البتہ آج کل عمران خان کی طوفانی پیشیاں جاری ہیں عدالتوں میں، اور وہ صبح سے شام تک مختلف عدالتوں کے چکر لگاتے ہیں۔ جتنا ہمارے وزیر اعظم میاں شہباز شریف جو ہیں وہ سیلاب زدہ علاقوں میں جا اترتے ہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے، اسی رفتار سے ہمارے سابق وزیر اعظم جناب عمران خان جو ہیں وہ عدالتوں کے چکر لگا رہے ہیں۔ اب کامیابی کس کو نصیب ہوتی ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن عمران خان کا ایک بھلا حکومت نے ضرور کر دیا ہے کہ صبح 8-9 بجے سے میڈیا ان کی آس میں لگ جاتا ہے، کسی نہ کسی عدالت کے باہر کیمرے فٹ ہو جاتے ہیں، پھر عمران خان صاحب آتے ہیں 1.5-2 گھنٹے کے بعد ان کی کوریج جاری رہتی ہے۔ ہمارا الیکٹرانک میڈیا بھی، سوشل میڈیا بھی، انٹرنیشنل میڈیا بھی ان کا منتظر رہتا ہے، اور اگلے دن کے اخبارات بھرے رہتے ہیں۔ یعنی اگر پی ٹی آئی چاہتی کہ اربوں روپے خرچ کر کے بھی کوریج حاصل نہیں کر سکتی تھی جو عمران خان کو مفت میں حاصل ہو رہی ہے صرف عدالتی پیشیوں کی وجہ سے۔ وہ عدالت میں جاتے ہیں، جو کچھ بھی ان کے وکلا بولتے ہیں یا وہ خود بولتے ہیں یا ان کے خط دکھائے جاتے ہیں تو وہ ہمارے الیکٹرانک میڈیا کی، سوشل میڈیا کی وہ زینت بنے ہوئے ہیں۔ تو عمران خان کو تو ہر طرح سے فائدہ ہی پہنچ رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اب ستمبر میں کس کے اوپر زیادہ ستم ہوتا ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ ستمبر میں بہت کچھ ہو جائے گا اور ستمبر فیصلہ کن ہوگا۔ دیکھتے ہیں، لیکن میری یہ پیشن گوئی کوئی شیخ رشید صاحب کی طرح تو نہیں ہے، چونکہ وہ تو بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں اور ان کی اکثر پیشن گوئیاں باؤنسی ہو جاتی ہیں، اور لیکن بڑے کمال طریقے سے وہ سنبھال بھی جاتے ہیں۔ میں نے تو وہ بات کی ہے جو اسلام آباد میں پھیلی ہوئی خبریں ہیں کہ ستمبر میں بہت کچھ ہوگا۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔